नाज़रीन, आज जिस उन्वान पर हम बात करने जा रहे हैं वो है 8 मार्च। 8 मार्च को पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में ख़वातीन अपने हकूक़ के लिए सड़कों पर निकल आती हैं। इसी के लिए बात करने के मेरे साथ मौजूद हैं सोशल एक्टिविटीज़ एंड मोटिवेशनल स्पीकर जनाब मुज़म्मिल पाशा साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच, आपने हमारे चैनल को टाइम दिया, बहुत शुक्रिया। सर सबसे पहले मुझे ये बताएं, आपके मुताबिक 8 मार्च असल में है क्या? देखिए जी, बहुत शुक्रिया अली शेर भाई, आपने एक बहुत ही अच्छा सवाल उठाया। और मुझे तो मेरे एक बुजुर्ग ने कह रखा है कि आप जब भी माशरे के अंदर कोई बात फैलाएं ना, पॉजिटिविटी फैलाएं। ठीक है जी। ये जो 8 मार्च पूरी दुनिया के अंदर एक औरतों के मार्च का दिन मनाया जाता है, तो वहां पे असल में होता क्या है? देखिए अली शेर भाई, दो चीजें हैं। एक होता है खवातीन के हकूक, ठीक है, और दूसरे ये लॉन्ग मार्च के स्लोगन। ठीक है, अगर हम स्लोगन की बात करें तो काफी सारे स्लोगन जो है वो 8 मार्च में होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप देखें, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, ठीक है। इसके अलावा मैं अपने खावंद का कहना क्यों मानूं, मैं घर के काम क्यों करूं, मैं सालन गरम क्यों करूं। इवन के मैं और भी ये देख रहा था कि वो कहती हैं कि खवातीन कि अगर आप औरत नहीं है तो आपको औरत पर कोई भी राय रखने का भी हक नहीं है। अच्छा, ठीक है जी। तो ये हकूक तो नहीं है, ये एक सोची समझी साजिश है जो कि हमारे मुल्क के अंदर फैलाई जा रही है, और कुछ फेमिनिज्म खवातीन इसके पीछे इसको चला रही हैं। अच्छा, आपको क्या लगता है कि इनके जो हकूक हैं औरतों के, वो अपने हकूक मांग रही हैं? मिसाल के तौर पे वो कहती है कि हम जिस मर्जी तरह का लिबास पहन सकते हैं, जेंट्स भी तो शॉर्ट्स पहनते हैं, हम क्यों नहीं पहन सकती? ठीक है, देखें ये जो पर्दा है ना, ये हमारे मजहब ने दिया, ठीक है। और ये औरत के लिए, वो कहते हैं जो खूबसूरत चीज होती है उसको ढांप के रखा जाए, ठीक है अली भाई। और इसके अलावा देखिए कुछ चीजें हैं जो मर्दों के लिए हैं और कुछ औरतों के लिए हैं। एक तो ये जो बात करते हैं ना कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, कुरान करीम के अंदर सूरह आराफ के अंदर आयत नंबर 54 में एक आयत है, अला लहुल खल्क़ु वल अम्र, जिसका मफ़हूम ये है कि जिस्म भी मेरा, अल्लाह ताला फरमाते हैं जिस्म भी मेरा और मर्जी भी मेरी। ठीक है। और एक अगर आप जर्नलिज्म देखें ना, चले हम दीन की बात नहीं करते, वैसे तो दीन ने जो है वो एक बड़ा एक औरत को सेफ्टी दी है, ठीक है। लेकिन इसके अलावा अगर हम देखें, अगर औरत जो है वो बुर्के के अंदर होगी तो देखने वाले को एक डर होता है, खौफ होता है, और उस बुर्के के अंदर औरत जो है वो खुद को एक सेफ्टी महसूस करती है, ठीक है, और महफूज होती है। और ये जो बातें करते हैं पाकिस्तान के अंदर कि हम सेफ नहीं हैं, इसी चीज के लिए लॉन्ग मार्च निकालते हैं ना, और ये स्लोगन हमारे ऊपर तशद्दुद किया जाता है, हमारे ऊपर जुल्म ज्यादती की जाती है। देखिए हम ये नहीं कहते कि बुराइयां होती हैं, जहाँ पे कुछ अच्छे लोग होते हैं वहां पे कुछ बुरे लोग भी होते हैं, डेफिनेटली बात, ठीक है, अच्छाई और बुराई भी। हाँ जी। लेकिन अगर आप इसके पस पर्दा देखिए ना, गूगल हर कोई यूज करता है, ठीक है। एक रिसर्च के मुताबिक अगर आप टॉप 10 कंट्रीज में देखें तो वहां पे आपको एथियोपिया का नाम नजर आएगा, इंडिया, जर्मनी, कनाडा, ठीक है, अमेरिका। ये वो कंट्रीज हैं जहां पर फहाशी के अड्डे हैं, बेहयाई बहुत ज्यादा, और लाखों औरतों को सालाना जो है वो जिनसी ज्यादती और तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। अच्छा, लेकिन हमारे मुल्क के अंदर तो ऐसा नहीं है। हाँ, कुछ जगहों पर बुराइयां होती हैं लेकिन उसको ठीक करना है। लेकिन अगर आप यहाँ पे मतलब औरतें ये मार्च करें, देखिए ये स्लोगन लगाते हैं कि हम खाना क्यों गरम करें, हम खावंद का कहना क्यों माने। देखिए खावंद के जिम्मे ये काम है कि हमारा दीन भी ये कहता है कि वो जाए बाहर के काम करके आए और कमा कर आए, और औरत का काम ये है कि वो घर के सारे काम करे। जब खावंद घर में आए, ठीक है, तो औरत जो है वो उसके लिए पानी लाए, उसके लिए खाना लाए, घर के काम करे, औलाद की तरबियत करे। ये हमारे दीन ने हमें बताया है। अब मेरे ख्याल से इस्लाम से मुहाफिज अच्छा कोई दीन भी नहीं है। जितनी सेफ्टी औरत को इस्लाम ने दी है और किसी मजहब ने नहीं दी। बिल्कुल ऐसे है। देखिए मुझे फिर ये दुख होता है
کہ یہ نعرے لگاتی ہیں. اگر یہ سوچیں کہ میرے نبی کے آنے سے پہلے عورت کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا, اگر اسلام نہ آتا تو یہ زندہ درگور ہوتی, اگر اسلام نہ آتا تو ان پر تشدد کیا جاتا. ٹھیک ہے, اسلام آیا, میرے نبی جب دنیا میں تشریف لائے تو عورت کو ماں کا درجہ ملا اور جنت کو اٹھا کے ماں کے قدموں میں رکھ دیا. کیا بات. عورت ماں کے روپ میں ہو تو اس کا الگ مقام ہے, عورت اگر بیوی کے روپ میں ہو تو اس کا الگ مقام ہے, عورت اگر بہن کے روپ میں ہو تو اس کا الگ مقام ہے, اور عورت بیٹی کے روپ میں ہو تو اس کا الگ مقام ہے. میرا دین تو یہ سکھاتا ہے, جب آپ بالکل دین سے جو ہے وہ ہٹ جاتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کے منافی ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو ہمارا دین تو جو ہے وہ سیفٹی دیتا ہے, ہمارا دین تو انسیکیور نہیں کہتا, ہمارا دین کہتا ہے آپ پردہ کریں, ہمارا دین کہتا ہے کہ آپ کو دیکھیں کتنے رتبے دیے جاتے ہیں. اور آپ چلیں, میں دونوں باتیں دونوں موضوع سے سمجھا رہا ہوں آپ کو, دنیاوی لحاظ سے بھی اور دینی لحاظ سے بھی. دنیاوی لحاظ سے دیکھیں تو ہمارے ملک کے اندر ہم تو گاڑی میں پبلک ٹرانسپورٹ میں سفر کر رہے ہو تو وہاں پہ جو ہے وہ کوئی فیمیل کھڑی ہو تو ہم سیٹ چھوڑ دیتے ہیں, ان کو اہمیت دیتے ہیں آپ آئیں. ہم بینک میں چلے جائیں, وہاں پہ لائنیں لگی ہوں تو ہم عورت کو کہتے ہیں کہ آپ آ جائیں پہلے. ٹھیک ہے, اور ہاسپٹل کے اندر دیکھیں حقوق میں نے پہلے آپ کو کہا کہ لانگ مارچ میں یہ سلوگن ہے, یہ ان کے حقوق نہیں ہے, یہ حقوق کی بات نہیں کر رہے, یہ ایک سمجھی سازش ہے. جو حقوق ہے دیکھیں, ان کے حقوق, تعلیم کا حق ان کو مل رہا ہے, علاج معالجے کا حق مل رہا ہے, ان کو وراثت کا حق مل رہا ہے, ان کو جائیداد کا حق مل رہا ہے, ان کو نان و نفقہ کا حق مل رہا ہے, ان کو پسند کی شادی کا حق ہے. یہ وہ حقوق ہیں جو ہمارے ملک میں قانون بھی دیتا ہے اور ہمارا دین بھی دیتا ہے. اچھا, ان کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ جب لیڈیز خواتین باہر جاتی ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں گندی نظروں سے دیکھا جاتا ہے, ہراساں کیا جاتا ہے, تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں, میں پھر وہی بات کہوں گا کہ یہ پردہ جو ہے نا, یہ آیا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں. ٹھیک ہے جی, تو انہوں نے پردے کا حکم کیوں کیا؟ جب مسلمان عورتیں جو ہے وہ سامنے ہوتی تھی تو یہودی جو ہے وہ ان کو بری نگاہوں سے دیکھتے تھے. ٹھیک ہے, تو پردے کا حکم اس لیے کیا گیا کہ جب پردے میں ہوگی تو کوئی ان کی طرف جھانکے گا نہیں, کوئی دیکھے گا نہیں. ٹھیک ہے. اچھا, جس طرح 9 سال کی ایک بچی تھی زینب, اس کے ساتھ ریپ کیس ہوا جی, اس بچی کا تو کوئی قصور نہیں, چھوٹی سی بچی, اب اس نے کیا پردہ کرنا ہے, اور اب یہ کس کی غلطی ہے؟ دیکھیں, اس طرح کے کافی سارے کیسز میں, بہت کیسز ہیں, یہ ایک زینب نہیں, میرے خیال میں کئی ہزاروں کیسز ہیں. ٹھیک ہے جی, تو اس کے لیے تو میں کہتا ہوں کہ ہم یہ میڈیا پہ بیٹھ کے یہ گورنمنٹ کو پیغام دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, کہ ان کے لیے سخت قوانین بنائے جائیں اور ان کو چوک چوراہے کے اندر پھانسی دی جائے جو اس طرح کے یہ معاملات کرتے ہیں. اور اسی وجہ سے جو ہے وہ عورتیں اپنے آپ کو انسیکیور فیل کرتی ہیں. اچھا, آپ نے مجھے بتایا کہ یہ جو 8 مارچ کو خواتین باہر نکلیں گی, ان کے حقوق ان کو دیے جا رہے ہیں, لیکن ان کے پیچھے کوئی سازش ہے. آپ کو کیا لگتا ہے یہ سازش کر کون رہا ہے؟ بالکل ایسی ہے, یہ مغربی ممالک کی, کفار کی, یورپین کنٹریز کی سازش ہے. وہ ہمارے, یہ اگر آپ اس کو کاؤنٹ کریں جو پورے ملک کے اندر, ہمارے ملک پاکستان کے اندر ہوتے ہیں, کوئی 200 سے 250 جو ہے وہ خواتین جو اس کو چلا رہی ہوتی ہیں, رن کر رہی ہوتی ہیں, اور یہ اس سے اپروو ہے. وہ خود بتاتی ہیں کہ ہمیں فنڈنگ ہوتی ہے اور اس فنڈنگ سے ہم بینر بنواتے ہیں, اور پھر جو خواتین آتی ہیں ہم ان کو ٹرانسپورٹ کی فیسلٹی دیتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سوچی سمجھی سازش ہے, فنڈنگ دی جاتی ہے. ٹھیک ہے, کچھ ایجنٹس کو, اور وہ کچھ عورتوں کو, خواتین کو بلا کے اور یہ سارا چلا رہی ہیں. مطلب کہ آپ کو لگتا ہے یہ سوچی سمجھی سازش کی گئی ہے؟ بالکل سوچی سمجھی سازش ہے, اور اس کو کنٹرول کیا جانا چاہیے. حکومت کو بھی اس پر ایکشن لینا چاہیے, اور ہمیں بھی ایسے تحریکیں, ایک حیا والی تحریک عورت کے حقوق جو ہے ان کے لیے اٹھانی چاہیے. اس سے ہمارا ملک جو ہے وہ صحیح ہوگا, ملک صحیح ہوگا. جی, تو ناظرین, کیسی لگی آپ کو ہماری ویڈیو؟ اپنے میزبان علیشر جعفری اور مہمان مزمل پاشا کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے WM نیوز. اللہ نگہبان.